बिल्कुल सफाई नहीं देनी, कोई सफाई नहीं देनी है, चेंज नहीं करना कोई चेंज नहीं करना है। तो वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जैसी चीज है। हाँ हाँ मैं तैयार है। पूरी मिनिस्ट्री ने, अब इसके ऊपर अगर लोग बैकफायर भी हो तो मुझे कोई इसकी परवाह नहीं है, मैं अपनी बात पर स्टैंड करता हूँ, खड़ा हूँ। पूरी मिनिस्ट्री ने, स्टेट्स की हो या सेंटर की हो, एक स्टैंड लिया है कि जब भी कोई बुरी चीज मुसलमानों से रिलेटेड आएगी तो उसको जिहाद से जोड़ें। जो पाकिस्तान यूज करेगा वही हम भी यूज करने लगेंगे या हम उसको एक्सपोज करेंगे? आप ये बताइए। प्लीज प्लीज मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, आप उनके ट्रेप में मत आइए। पाकिस्तान, जिनके आका पाकिस्तान में बैठे हुए हैं, उन लोगों के ट्रेप में अगर आप आएंगे तो उनको मजबूत कर रहे हैं। जब जब जुल्म होगा तब तब जिहाद होगा। मैं इसको दोबारा कहता हूं, जब जब जुल्म होगा तब तब जिहाद होगा। 30 साल से हम एक काम कर रहे हैं। जब से मैंने इस ऑर्गेनाइजेशन में एंट्री की, एक छोटे से सेक्रेटरी की हैसियत से, तब से एक मिशन बनाया है कि ये जो टेररिस्ट लोग जिहाद का यूज करते हैं, इस्लामिक टर्मिनोलॉजी का यूज करते हैं और फसाद फैलाते हैं, इसको कैसे एक्सपोज किया जाए और इसके खिलाफ इस्लामिक फिक़ह के हिसाब से, शरीयत जूरिस्प्रूडेंस के हिसाब से 6000 उलमा को हमने हैदराबाद में जमा किया था, मुफ्तियों को, और फतवा लेके आए थे उसके खिलाफ। और उसके बाद से लगातार इसके ऊपर काम कर रहे हैं। अब हो क्या रहा है, हम तो ये काम कर रहे हैं टेररिस्टों से लड़ना, जिसको हम असल जिहाद समझते हैं। मैं हमेशा कहता रहा हूं वो फसादी हैं, हम जिहादी हैं। आपने क्या किया? आपसे मुराद आप नहीं है। आपने क्या किया? पूरी मिनिस्ट्री ने, अब इसके ऊपर अगर लोग बैकफायर भी हो तो मुझे कोई इसकी परवाह नहीं है, मैं अपनी बात पर स्टैंड करता हूं, खड़ा हूं। पूरी मिनिस्ट्री ने, स्टेट्स की हो या सेंटर की हो, एक स्टैंड लिया है कि जब भी कोई बुरी चीज मुसलमानों से रिलेटेड आएगी तो उसको जिहाद से जोड़ेंगे। एक पवित्र शब्दावली है ये, और हमारा दायित्व है, कर्तव्य है, जिसको हम निभा भी रहे हैं। 30 साल से लड़ाई लड़ रहे हैं और इससे पहले भी लड़ाई लड़ी है। जब आजादी की लड़ाई आंदोलन शुरू हुआ था तो भी जिहाद आजादी कहा गया था उसे, आजादी का जिहाद। उस्मान, ब्रिगेडियर उस्मान ने आजादी के बाद, पाकिस्तान बनने के बाद पाकिस्तान के खिलाफ लड़ाई लड़ी, तो शहादत भी एक इस्लामिक टर्मिनोलॉजी है। उन्होंने शहादत ग्रहण करी थी, उनको उस जगह रहना नहीं था। उनके सब ऑर्डिनेट लोगों ने कहा आपको पीछे हटिए, आपका काम नहीं है यहां, और उन्होंने अपनी जान दी, जिसको नौशेरा का शेर कहते हैं। तो वो हमारा जिहाद है। उस्मान, ब्रिगेडियर उस्मान का जिहाद है, वो इस्लामिक जिहाद है कि उसने अपने वतन के लिए अपनी जान का नजराना पेश किया। हुआ क्या? लव जिहाद, लैंड जिहाद, थूक जिहाद, वोट जिहाद। जहां मुसलमान हो वहां जिहाद, और इसको गाली बना दिया गया। तो ये दरअसल इस्लाम को गाली देने के लिए बहुत सोच समझ के इसका यूज हो रहा है। हम चुपचाप बैठे थे, छोटे लोग कर रहे हैं, समझाएंगे सीनियर लोग उनको। बाद में बजाय समझाने के इसकी इंटेंसिटी और बढ़ाई गई और चीफ मिनिस्टरों ने कहना शुरू कर दिया। फिर उसकी इंटेंसिटी और बढ़ाई गई और सेंट्रल मिनिस्टरों ने कहना शुरू कर दिया और सेंट्रल लीडरों ने कहना शुरू कर दिया, और इसको ऐसा बना दिया कि जैसे बस मुसलमान है तो जिहादी है और जिहादी है तो मतलब फसादी है। तो ऐसे में मेरे लिए जिहाद को समझाना जरूरी हो गया या नहीं हो गया? हम सब लोगों की का मुश्तरक जिम्मेदारी उर्दू में कहते हैं, यानी कलेक्टिव रेस्पॉन्सिबिलिटी है। यह कलेक्टिव रेस्पॉन्सिबिलिटी है लड़ना। अगर टेररिस्ट इसको जिहाद कह रहा है तो आप भी और मैं भी उसको जिहाद मान लें, इससे उसका फायदा है, या उसको जिहाद न माने, इससे उसको उसका नुकसान है। सर भ्रम तो फैलाया गया। हम भ्रम किसने फैलाया? सर लेकिन आप देखिए, एक सेकंड, वही मैं समझाना चाहता हूं, इस्तेमाल करती है, वही मैं कह रहा हूं।
جو پاکستان یوز کرے گا وہی ہم بھی یوز کرنے لگیں گے یا ہم اس کو ایکسپوز کریں گے؟ آپ یہ بتائیے. میں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. نہیں، لیکن اگر آپ مشکل کیا ہے، ابھی لوگ سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہیں. 30 سال سے ہم ایک کام کر رہے ہیں، وہ ٹریک ریکارڈ کو بھی لوگ نہیں دیکھ رہے ہیں اور سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے. کیوں؟ ان کے ٹریپ میں آ گئے. پلیز میری ہمبل ریکویسٹ ہے، آپ ان کے ٹریپ میں مت آئیے. پاکستانی جن کے آقا پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں، ان لوگوں کے ٹریپ میں اگر آپ آئیں گے تو ان کو مضبوط کر رہے ہیں، اپنے آپ کو کمزور کر رہے ہیں. پلیز کمزور مت کیجیے. مطلب صرف جہاد کو کلیئر ڈیفینیشن دینا تھا. ایگزیکٹلی اس کو ڈیفائن کرنا چاہتے تھے. اسی لیے آپ اگر پورا دیکھیں گے تو صاف بہت ہی بولڈ اسٹیپ ہے کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ انڈیا میں تو اس پہ بحث ہی نہیں ہو سکتی. اس سے بڑا بولڈ اسٹیپ ہو نہیں سکتا کہ اس پر ڈیبیٹ ہی نہیں ہو سکتی کہ جہاد یہاں ہوگا یا نہیں ہوگا. سپریم کورٹ اس وقت تک ہی سپریم کورٹ کہلانے کا، اس وقت تک ہی سپریم کہلانے کا مستحق ہے جب تک آئین کی پابندی کرے. اگر ایسا نہ کرے تو وہ اخلاقی طور پر بھی سپریم کہلانے کا حقدار نہیں ہے. اب آپ کیا کہہ رہے ہیں کہ میں نے یہ کہا کہ سپریم کورٹ غلط ہے، اور جو میں نے کہا ہے وہ بہت ایسی فیلنگز ہیں. دیکھیے، میں ایک انڈیویجول نہیں ہوں، ایک آرگنائزیشن سے بلونگ کرتا ہوں، اور وہ آرگنائزیشن ایک پرٹیکولر کمیونٹی کے ساتھ بلونگ کرتی ہے. اگر میں اس کی فیلنگز کو آپ لوگوں تک، ملک تک نہیں پہنچاؤں گا تو میں بے ایمان ہوں گا. فیلنگز کیا ہیں؟ کہ ڈنڈی ماری جا رہی ہے. اس فیلنگ کو بیان کیا ہے میں نے. ہو سکتا ہے وہ فیلنگ غلط بھی ہو، کیونکہ بہت سارے اچھے فیصلے بھی آئے ہیں، ان کی تعریف بھی ہوتی ہے. آپ کو نہیں لگ رہا ہے، لیکن آپ کو مسلمان ہونا پڑے گا اس پہ آنے کے لیے. کیا ہے کہ ہاں ٹھیک ہے، آپ ڈس ایگری کریں، یہ آپ کا ادھیکار ہے. تو میرا ادھیکار کیوں چھین رہے ہیں اس بات کو کہنے کا کہ ہمیں ایسی جگہ کھڑا کر دیا ہے کہ ہم یہ محسوس فیل کر رہے ہیں کہ ہمیں دیوار سے لگا دیا ہے. یہ ہماری فیلنگ ہے کہ بہت دنوں سے یہ بات ہمارے اوپر ہے کہ ہمیں یہ بات کمیونٹی کے سامنے، قوم کے سامنے، دیش کے سامنے رکھنی چاہیے کہ یہ ہمارے کنسرن ہے. ہمارے کنسرن کو ہمارا غداری ثابت کرنا یہ بہت بڑا انیائے ہوگا اس دیش کے ساتھ. کہ مشکلات زندگی کی علامت ہے. مردہ قومیں مشکلات میں مبتلا نہیں ہوتی، وہ تو سرنڈر کر دیتی ہے. وہ کہیں گے وندے ماترم پڑھو تو پڑھنا شروع کر دیں. وندے ماترم کے اوپر ہماری آرگنائزیشن کا 2011 میں اور اس سے پہلے آزادی کے فوراً بعد یہ بات بہت بحث کی چلی ہے. ابھی کیا ہو رہا ہے کہ زبردستی کروائی جا رہی ہے اسکولوں میں، جگہ جگہ تو پڑھنا ہی پڑے گا. اب آپ یہ بتائیے، ایک اسکول نہیں 20 انسیڈنٹ ہیں جہاں دوسرے جو یہ صبح کے جو ترانے ہوا کرتے تھے، دعا ہوا کرتی تھی، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، اس کے اوپر اسکولوں کو لائن حاضر کر دیا گیا، نوٹس دے دیے گئے. اور یہ کہ وندے ماترم کیوں نہیں کر رہے ہو؟ تو یہ جو زبردستی کا ہے، یہ آئیڈیا آف انڈیا میرے خیال میں تو نہیں ہے. اگر آپ اس کو آئیڈیا آف انڈیا بنانا چاہتے ہیں، ضرورت پڑے گی تو کریں گے.